आदाब नाजरीन, न्यूज़ 18 उर्दू में आप सभी का खैर मकदम है। खास बात तेलंगाना में आज हम बात करेंगे शहर हैदराबाद के कब्रिस्तानों की, जहां पर मुस्लिम मैयतों को खुद उनके ही इलाकों के कब्रिस्तानों में तदफीन की इजाजत नहीं दी जा रही है। बावजूद इसके वक्फ बोर्ड मुतवल्लियों के खिलाफ कार्रवाई करने से कासिर है। नाज़रीन, गुज़श्ता चंद दिनों से शहर हैदराबाद में दिल दहलाने वाले वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं। इन वाक़यात को देखते हुए ऐसा महसूस हो रहा है कि इंसानियत और हमदर्दी नाम की कोई चीज़ नहीं बाकी रही। इस हफ्ते हैदराबाद के इलाके लंगर हाउस से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स की दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। रिश्तेदार जब मैयत को लेकर मकामी कब्रिस्तान पहुंचे तो मुतवल्ली ने कब्रिस्तान में दफनाने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया, जिसके बाद मरहूम के बेटे मोहम्मद फसीउद्दीन ने वक्फ बोर्ड की जानिब से जारी करदा टोल फ्री नंबर पर कॉल किया। कोई जवाब न मिलने पर मोहम्मद फसीउद्दीन मायूस हो गए। आज से ठीक एक माह कबल भी शहर हैदराबाद में इस तरह का एक और वाक़या पेश आया था। मुस्लिम मैयत को शहर हैदराबाद के 6 कब्रिस्तानों के मुतवल्लियों की जानिब से तदफीन की इजाजत न देने पर मैयत को शमशान घाट में दफन कर दिया गया था। इस तरह के वाक़यात और मुतवल्लियों की हरकतों से समाज में मुसलमानों का सर शर्म से झुक गया है। इस तरह के वाक़यात को रोकने के लिए वक्फ बोर्ड क्या इक़दाम कर रहा है? क्या इस तरह के वाक़यात को रोका जा सकता है या फिर यह सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा जो गुज़श्ता कई बरसों से चल रहा है? और इसी पूरे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ कुछ खास मेहमान जुड़ेंगे, जिसमें कांग्रेस के तर्जुमान शुजात अली साहब और तेलंगाना वक्फ बोर्ड के रुकन मलिक मोतसिम खान साहब भी हमारे साथ फिलहाल 2 मेहमान जुड़े हुए हैं। आप दोनों का खैर मकदम है। जिस तरह के वाक़यात शहर में देखने को मिल रहे हैं, शुजात साहब, हमने इससे पहले भी इस पर बातचीत की थी। आज कार्रवाई होने वाली थी, आज बुलाया गया था वक्फ बोर्ड में, पता नहीं क्या हुआ, अभी तक कोई स्टेटमेंट आया नहीं है हमारे पास। फिलहाल मुतवल्लियों को गाइडलाइंस दी गई, पिछली बार ही इंतबाह दिया गया कि ऐसा नहीं होना चाहिए, बावजूद एक फिर नया वाक़या हो जाता है। कहां कमजोरी रह गई है सरकार? क्या इस इदारे को यतीम व यसीर छोड़ दिया है सरकार ने? वो 1,80,000 मीटिंग भी करेंगे तो कोई नतीजा इसलिए नहीं आएगा कि वक्फ बोर्ड एक निकम्मा इदारा है, जिसको ना कोई पावर्स है, ना जिसके पास कोई अखलाकी ताकत है, ना कोई समाजी जिम्मेदारी है और ना ही कोई ईमानी ताकत है। ये आप पिछले जब हमारा इसी मौजू पे जब डिस्कशन हुआ था तो मैंने ये कहा था कि ये मजहूल इदारा है, इंतहाई निकम्मा इदारा है, इनके पास कोई मैकेनिज्म नहीं है, इनके पास कोई मशीनरी नहीं है। मुतवल्ली से लेकर वक्फ बोर्ड तक जो एक मिशनरी होनी चाहिए, जो तालमेल होना चाहिए, वो है नहीं। जब वो चीज नहीं है तो कैसे आप नतीजे निकालेंगे, कैसे आपको जो है हिम्मत अफजा जो है नतीजे सामने आएंगे? इससे पहले बहुत बड़ी लंबी चौड़ी बहस हुई थी इस इशू पर। जी। अब वही वाकया फिर दोहराया जा रहा है। तो कहाँ की तुम्हारा वो जो टेलीफोन था, वो जो आपके जो है ना मीटिंग थी, उसका क्या नतीजा क्या निकला, बताइए मुझे। जी, हमारे साथ तेलंगाना वक्फ बोर्ड के रुकन मलिक मोतसिम खान साहब भी है। मलिक साहब, आपका भी खैर मकदम है। वक्फ बोर्ड आखिर ये कार्रवाइयां कर क्यों नहीं पा रहा है? मीटिंगें होती है, प्रेस ब्रीफिंग होती है, मीडिया को बता दिया जाता है, लेकिन हाल फिर देखो तो वही है। मलिक साहब जी, जुमला वक्फ बोर्ड की कारकर्दगी पर गुफ्तगू करनी है तो ये एक अलग सवाल है जी। और जहां तक अमवात हुई हैं और उन लोगों की तदफीन का मसला था, वो मसला है, तो ये एक अलग मसला है जी। जहां तक तदफीन का मसला है, कब्रिस्तानों में तदफीन का मसला है जी, हैदराबाद में ये मसला कोई बहुत एक आदमी के साथ पेश आया, 2 आदमी के साथ पेश आया, उनसे हमको हमदर्दी है जी, लेकिन इस मसले को इतना जनरलाइज कर दिया गया है। रोजाना 1000 लोग मर रहे हैं आज के दिन,
جی میں نے معلوم کیا ایک ایک مسجد میں 8-8 10-10 لوگ وہاں مسجد سے متصل قبرستان میں آ رہے ہیں. لیکن ملک صاحب کسی کی تدفین شمشان گھاٹ میں ہو جائے یہ تدفین یہ کیا ٹھیک ہے؟ ایسا کوئی بنیادی مسئلہ نہیں. اور اگر علاقے کے قبرستان میں جگہ موجود ہو اور وہ مقامی ہو تو اس کو کیوں روکا جاتا ہے؟ سوال یہ ہے. یہ تو صحیح ہے. یہ تو جو پہلا واقعہ ہوا تھا جو گندم گڑے کا ہے اس کی سراسر ذمہ داری وہاں کی ریونیو ڈپارٹمنٹ کی ہے. وہاں مسلم قبرستان میں مسلمانوں کی اجازت سے تدفین کے لیے قبر کھودی جا رہی تھی. اس محلے پہ وہاں کے تحصیل آفس سے 2 لوگ آئے اور انہوں نے قبر کھودنے سے روک دیا. ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. مسلمانوں نے ان کو جگہ دینے سے منع نہیں کیا. جی جو 6 تو کارروائی کرے گا کون ان پہ جنہوں نے یہ غلط کام کیا ہے؟ کارروائی کون کرے گا؟ ریونیو ڈپارٹمنٹ کرے گا یا وقف بورڈ کرے گا؟ کارروائی وقف بورڈ کیسے کرے گا؟ وہ تو MRO آفس کے کارندے تھے. ان کے اوپر ہم ڈسٹرکٹ کلیکٹر کو ریونیو اتھارٹیز کو وقف بورڈ لکھے گا. ان کے اوپر کارروائی تو ڈسٹرکٹ کلیکٹر اور ریونیو اتھارٹیز کی طرف سے ہونی چاہیے. پھر متولی کا رول کیا ہے اس بیچ میں؟ تو یہ مسئلہ متولی کس چیز کے لیے ہے؟ جملہ کارکردگی پہ متولی نے تو منع کیا تھا نا ملک صاحب. وہ جن قبرستانوں میں گئے نہیں یہ وضاحت سے آپ بتا نہیں سکتے کس متولی نے منع کیا تھا. وہ جو پہلا واقعہ ہے گندم گڑے کا 6 قبرستانوں کو رجوع ہونے کی جو بات ہے جی وہاں کے کسی مسلم ذمہ دار نے کسی مسلم ذمہ دار سے رجوع نہیں کیا. ایک سندیپ نامی شخص نے لوگوں کو فون پر بات کی. نہ وہاں کے کسی ذمہ دار لوگوں سے جو ذمہ دار لوگوں سے رجوع ہوئے تھے انہیں قبرستان میں جگہ بتا دی گئی تھی. یہ بات کر کے پورے حیدرآباد کے مسلمانوں کو مورد الزام ٹھہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. مورد الزام حیدرآباد کے مسلمان کیوں ہیں؟ جب ہمدردی مسلمانوں سے کرتے ہیں سرکار چلاتے ہیں سرکار ہمدردی جتاتی ہے وقف بورڈ اس کا ہے ریونیو جو ہے اسی کا ہے سرکار کا ہے. وقف بورڈ اور متولی کیوں اس میں مداخلت نہیں؟ چلیے ٹھیک ہے پہلا واقعہ ہو گیا بات سمجھ میں آتی ہے. دوسرے واقعے میں کیا تھا پھر؟ دوسرے واقعے میں صرف دیر ہوئی ہے. وہ اسی قبرستان میں تدفین ہوئی جی دیر ہوئی ہے 2 گھنٹے لگ گئے. لیکن اس کے لیے بھی مرحوم کے بیٹے کو منت سماجت کرنی پڑی ریکویسٹ کرنی پڑی میڈیا میں بات آئی تب جا کر معاملہ حل ہوا. یہ وقف بورڈ کا مسئلہ نہیں ہے. یہ وقف بورڈ کا نہیں ہم مسلمانوں کی اصلاح کا مسئلہ ہے. ہم سب مسلمانوں کو جو ہمارے طرف سے ہم سے جو غلطی ہو رہی اس کی اصلاح میں کرنی پڑے گی. بالکل. جو قبرستان ہے جو عمومی ہے جنرل ہے قبرستان جی وہ جنرل قبرستان میں ہر مسلمان کی تدفین ہو سکتی ہے جی. اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا ہے جی. البتہ ایسا کوئی قبرستان ہے جو کسی خاندان کے لیے ایسا کوئی قبرستان ہے کوئی مشائخ کے لیے وقف ہے تو اس قبرستان میں تدفین کے لیے متعلقہ لوگوں سے اجازت لینی. وہ تو بالکل طے ہے. جنرل قبرستان ہے وہ بالکل طے ہے. خالی پڑے ہوئے ابھی بھی لاوارث لوگوں کے لیے کوکٹ پلی میں بنڈلا گوڑا میں پہاڑی شریف میں بالا پور میں قبرستان کی کھلی زمین موجود ہے اور لوگ لاوارث ہیں اور یا غریب ہیں تو ان کے لیے وقف بورڈ ان کو ایک تدفین کے لیے 5,000 روپے دینے کے لیے تیار. وقف بورڈ کام کر رہا ہے. آپ یہ بتا رہے ہیں آپ یہ بتا رہے ہیں کہ وقف بورڈ یہ کام کر رہا ہے. شجاعت صاحب کتنے مطمئن ہیں آپ اس جواب سے؟ بات کہیں سے کہیں پہنچ رہی ہے. وقف بورڈ اپنی کارکردگی کر رہا ہے ملک صاحب بتا رہے ہیں لیکن ریونیو کے اوپر اب ڈالا جا رہا ہے یہ معاملہ اور متولی کا تو بالکل غائب ہے بیچ سے متولی. دیکھیے سب سے پہلے جی شجاعت صاحب تدفین سے جڑے ہوئے مسئلے کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے ابھی جو جناب نے یہ کہا تھا کہ یہ سارے مسلمانوں کو بدنام کرنے کی بات ہو رہی ہے. یہ سارے مسلمانوں کو پریشان کرنے کی بات ہو رہی. بھائی مسلمانوں کو بدنام کون کر رہا ہے؟ وقف بورڈ نے کئی دعوے کیے ہیں. پچھلا واقعہ جب یہ پیش آیا تھا تو وقف بورڈ نے جو ہے بڑی شان سے یہ اعلان کیا تھا کہ ایسا واقعہ پھر نہیں ریپیٹ ہوگا. ہم یہ آپ کو جو ہے ٹیلی فون نمبر دے رہے ہیں اس پہ بات کیجئے. کئی لوگوں نے شکایت کی کہ ٹیلی فون کیا گیا کوئی رسپانس نہیں ملا.
सवाल ये है कि एक आदमी के घर में किसी का इंतकाल होता है तो आप सोच सकते हैं कि कितना गम का माहौल होता है, और एक आखिरी रस्म करने के लिए कब्रिस्तान जाते हैं तो वहां पर कई अड़चने सामने आती हैं। तो वक्फ बोर्ड का ये फर्ज है कि जनरल कब्रिस्तान कौन से हैं, हलवाड़ कौन से हैं, हलवाड़ में आप मत जाइए, ये फला फला मुकाम पर जनरल जो है आपके कब्रिस्तान है, यहाँ पे आप करिए। बल्कि वक्फ बोर्ड न सिर्फ आपको जगह देगा बल्कि तदफीन का खर्चा भी देगा गरीब लोगों को। ये आप वजाहत कीजिए ना, ये सफाई कीजिए ना। आप हर मामले में कहते हैं कि वक्फ बोर्ड जाकर के ये मसला हल करेगा। अभी दरगाह यूसुफगंज से रिपोर्ट आई है, वहां पे कोई साहब जो है बाहर से आकर के मुतवल्ली बन गए हैं और वहां पर 60-70 हजार रुपए लिए जा रहे हैं, ये सब ऐलानों के बावजूद। और जो दरगाह यूसुफगंज की जो जमीन है वो किसी मुतवल्ली के पिताजी की या फादर की नहीं है, वो जमीन जी मलिक साहब बिल्कुल आम लोगों की जमीन है। तो वहां पे ये पैसे क्यों लिए जा रहे हैं? ये पैसे लेने का मतलब ये होता है कि वक्फ बोर्ड के इंस्पेक्टर्स में और ये मुतवल्ली के दरमियान डेफिनेटली कोई ना कोई अंडरस्टैंडिंग है, वरना ऐसी नौबत नहीं आती। जी मलिक साहब, तो आप इसकी वजाहत कीजिए। शुजात साहब, जो इल्जाम भी है और सवाल भी कर रहे हैं उसका आप जो है हमें बताइए और मखसूस खबरस्तानों की पोजीशन को बताइए। ठीक है, मलिक साहब जवाब दे रहे हैं। जी मलिक साहब। देखिए जनाब आली, जहां तक लावारिस गरीब लोगों की तदफीन का मसला है उसके लिए कब्रिस्तान मौजूद है जनरल, और वो दूर इलाके में रहते हैं, गैर मुसलमानों के इलाकों से दूर है। इसलिए उनकी जिम्मेदारी ये है कि वो वहां के जो मुकामी जिम्मेदार हैं, कारपोरेटर हैं, एमएलए हैं या जमीयतुल उलमा के, जमात इस्लामी के, अहले जमात के जो बड़े बुजुर्ग उस इलाके में रहते हैं, उनसे कांटेक्ट करें, वो मुश्किल मसला हल हो जाएगा। ये जो दूसरा मसला है कि कहीं पर पैसे लिए जाते हैं, करते हैं, जो जिस इलाके में जो आप तदफीन चाहते हैं वहां अगर जबरदस्ती ले रहे हैं या आप खुशी से दे रहे हैं, मुझे नहीं मालूम कि ये जो बड़े बड़े उमरा हैं, बड़े बड़े पैसे वाले लोग हैं, वो खास जगह दफन होना चाहते हैं, खास कब्रिस्तान में दफन होना चाहते हैं जी। वो खुद बढ़ चढ़ कर कहते हैं कि हमको जगह दो, ये पैसे लो। ना पैसे देना सही है ना पैसे लेना सही है, सिर्फ जो उजरत है जो कब्रिस्तान में जमीन खोदने की, खबर खोदने की, वो उजरत देना चाहिए। लेकिन बाकी सब जगह खरीदने करने की बात ये सही नहीं है। अगर कोई मुतवल्ली ऐसा कर रहे हैं तो आप मुतय्यन तौर पर मुतवल्ली के खिलाफ दरखास्त दीजिए जी, जिसके खिलाफ। लेकिन मलिक साहब, मुतवल्लियों को लेकर शिकायतें आती रहती हैं, शिकायतें आती रहती है। कितनी कार्रवाइयां हुई हैं इस तरह की अब तक वक्फ बोर्ड में? मुतवल्लियों के बारे में शिकायत अखबार में आती है या वक्फ बोर्ड के दफ्तर को आती है? मीडिया में भी आता है, मीडिया में, अखबार में हम शिकायत करते रहेंगे जी, लेकिन मुताल्लिका दफ्तर को, वहां के सीईओ को रिटर्न कंप्लेंट जानी चाहिए। उसके बाद उस पर सवाल हो सकता है, मैं भी पूछूंगा जी। मैं मुतवल्लियों के हक में नहीं बोल रहा हूं, ना ही मैं शुजात साहब की बात से इख्तिलाफ कर रहा हूं जी। अगर किसी मुतवल्ली के बारे में तहरीरी तौर पर शिकायत हो जी तो उसकी कार्रवाई की जा सकती है, लेकिन वक्फ बोर्ड खुद से कार्रवाई करता है। कल हमने मलिक साहब, कल हमने सलीम साहब से बात की थी, लाइव फोन किया था इसी प्रोग्राम में, तो उन्होंने कहा कि हमने उसका जो है वो चीज को देखा है, एक्शन ले रहे हैं, आज बुलाया गया है मुतवल्ली को, और आज गलत उसमें कुछ पाया जाता है तो हम कार्रवाई करेंगे। तो आज क्या कुछ हुआ है आप बता सकते हैं क्या? मैं आज के इस डेवलपमेंट से वाकिफ नहीं हूं जी। तो सलीम साहब से आप पूछें। सलीम साहब शख्सी हैसियत में, चेयरमैन साहब की हैसियत में जो ऐलान करते हैं और जो बोर्ड के डिसीजंस होते हैं, तो बोर्ड का कोई डिसीजन है तो हम उसके जिम्मेदार हैं। सलीम साहब रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, वो कोई ऐलान करें तो उनके उस ऐलान पर सलीम साहब से आप आज मीटिंग हुई है, आज बोर्ड की मीटिंग हुई है, आप मेंबर है? अच्छा, नहीं, बोर्ड के मेंबर्स की मीटिंग नहीं हुई जी, ऑफिसर्स की मीटिंग हुई होगी, बोर्ड के मेंबर्स की मीटिंग नहीं हुई। ठीक है। हमारे साथ खैरुद्दीन साहब भी जुड़ चुके हैं, सूफी हैं, ऑल इंडिया
صوفی علماء کونسل کے صدر ہیں. خیر صاحب آپ کا خیر مقدم ہے. آپ نے ایک مدعا اٹھایا تھا پہاڑی شریف کے قبرستان کا صوفی صاحب. اب ملک صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ قبرستان متعین ہے, ساری چیزیں طے ہے, وقف بورڈ نے سب کچھ طے کر رکھا ہے. شکایت یہ ہے کہ میڈیا میں آپ لوگ شکایت کرتے ہیں, میڈیا کے سامنے بیان دیتے ہیں, لیکن بذات خود آپ وقف بورڈ میں جا کر تحریری شکایت کیوں نہیں کرتے صوفی صاحب؟ دیکھیے, ہمارے محتسب صاحب سے میں ادباً کہتا ہوں کہ ان کا جو سوال ہے کہ وقف بورڈ پہ جا کر شکایت کیوں نہیں کرتے, تو ہم وقف بورڈ میں وقف کے تعلق سے, قبرستانوں کے تعلق سے اور میتوں کی منتقلی کے لیے گاڑیوں کے تعلق سے ہم بارہا نمائندگی کیے, اور نہ صرف وقف بورڈ میں کیے بلکہ ہوم منسٹر صاحب کے پاس بھی گئے اور مائنارٹی منسٹر کے پاس بھی گئے. اور سوال یہ ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ پہاڑی شریف کی زمین وہ متعین ہے, تو میں ان سے پوچھ رہا ہوں 2014 کے بعد میں محمود علی صاحب یہ اعلان کیے تھے کہ 10 ایکڑ زمین قبرستان کے لیے پہاڑی شریف کے پچھلے حصے میں موجود ہے اور وہاں پر جنگی خطوط پر کام ہو رہا ہے اور لاوارث لاشوں کی بھی وہاں پر تدفین کی جائے گی. تو میں اس کا جواب دیجیے, آپ کہاں ہیں؟ وہ 6 سال کا عرصہ ہوا ہے, کتنے میتوں کو حکومت دفن کری اور کتنے لاوارث لاشوں کو وہاں پر دفن کی گئی. لیکن صوفی صاحب پرسوں بورڈ لگا کر سلیم صاحب نے وہیں پر بیان دیا, پھر آپ بھی وہیں پہنچ کر بیان دیے تھے, وہ زمین دکھائی نہیں دی آپ کو صوفی صاحب؟ نہیں, سوال یہ ہے, دیکھیے 1 منٹ, ہمارے آپ جیلانی صاحب ہیں؟ جی جی جی, ہلو, جی جی بتائیے. ہلو, جی جی آ رہی آواز. جیلانی صاحب, یہ بورڈ لگا کے سلیم صاحب کو بیانات دینا بہت اچھی طریقے سے آتا ہے جی, اور وہ صرف جو نا میڈیا میں جو نا مشہور ہونا چاہتے ہیں, لیکن آج بھی ان کا کوئی ایک اعلان جو ہے نا, جو وعدہ کیے ہیں, ایک بھی وعدہ وفا پورا ہوا. 5000 روپے غریب و نادار میتوں کے لیے اعلان کیا گیا, وہ 2 دن دیے گئے. اس کے بعد میں جب فون کیا جاتا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ یہ لاوارثوں کے لیے ہے. میں محتسب صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ بتائیے, جو سلیم صاحب اور وہ کمیٹی وقف بورڈ کی کیا طے کری تھی غریب و نادار کے لیے, کیا وہاں پر لاوارثوں کا ذکر تھا؟ جب لاک ڈاؤن کا زمانہ ہے, لوگ روزی روٹی کے لیے پریشان ہے. ٹھیک ہے, صوفی صاحب آپ کا جواب دیں گے. ملک صاحب آپ کا جواب دیں گے. صوفی صاحب, پہاڑی شریف کی زمین کا معاملہ جس پر ابھی بھی شک ہے کہ وہ قبرستان نہیں ہے, صوفی صاحب کا ایک الزام ہے, صرف بورڈ لگا دیا گیا. ملک صاحب, یہ تو جناب ایسا ہے کہ اس کے لیے تو میڈیا ہاؤس کے بجائے ہم کو وہاں جا کر فزیکل ویریفیکیشن کرنا پڑے گا. جی, بات ایسی ہے نا کہ ہم کو یا وقف بورڈ کے جو ہمارے آفیسرس ہیں, انسپیکٹرس ہیں, CEO ہیں, وہ اور جو لوگ بھی آنا چاہتے ہیں, خیر الدین صاحب ہوں یا دیگر لوگ ہوں, وہ وہاں فزیکل ویریفیکیشن کریں. صوفی صاحب تو جا چکے ہیں وہاں, اور بنڈلا صوفی صاحب وہاں جا چکے ہیں جناب اکبر. ہاں, تو پھر فزیکل جی تو وہاں موجود ہے. یعنی بالا پور ہے, پہاڑی شریف ہے, کوکٹ پلی ہے, اور بنڈلا گوڑا میں جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے کچھ 1 ایکڑ کی زمین اس مقصد کی الاٹ کی, یہ بات معلوم بھی ہے. تو مسئلہ جگہ کی فراہمی کا نہیں ہے. البتہ یہ شہر میں جو یعنی گنجان آبادی ہے اور وہاں جو متولی لوگ ہیں, ان کے مسائل الگ ہیں. تو یہ جو وقف بورڈ کی جملہ جو کارکردگی ہے, جو اس کو شروع ہمارے فیاض صاحب نے بھی پیش کیا تھا, یہ مسئلہ صرف آج کا نہیں ہے. وقف بورڈ کی جملہ کارکردگی یعنی اب تک کی جو حکومتیں تھیں, اب موجودہ حکومت TRS کی ہے, اس سے پہلے تلگو دیشم کی تھی, اس سے پہلے کانگریس کی تھی, تو یہ پورا مسئلہ ہر حکومت. ٹھیک ہے, آج کی بات کریے. ٹھیک ہے, KCR کے تعلق سے یہ کہا جاتا ہے کہ وہ اقلیت دوست ہیں, کوئی معاملہ ہوتا ہے تو وہ فوری حل کر دیتے ہیں, لیکن اوقاف کی اس طرح کی میڈیا میں بار بار شکایتیں آتی ہے, جیسا کہ صوفی صاحب نے بھی کئی الزامات لگا دیے, کیوں حل نہیں کیا جاتا ہے؟ صوفی صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے, صوفی صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے, بیچ میں اشارہ کر رہے تھے. میں یہ کہہ رہا تھا, ہمارے ملک صاحب سے یہ پوچھیے کہ کئی مرتبہ ہمارے چیئرمین صاحب یہ اعلان کر چکے ہیں خبر فروشوں کو معطل کر دیا جائے گا, ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اب تک کتنوں کے خلاف یہ بتائیے کہ ایک بھی متولی کو جو ہے نا معطل کیا گیا, اس کے خلاف کارروائی کی گئی؟
અને सैयद बुरहान गुंदम कोले का जो कब्रिस्तान है उसकी बदआमली की वजह से पूरे हैदराबाद के मुसलमान जो ना रुसवा हुए, बदनाम हुए, और वो मैयत को शमशान घाट में दफन किया गया था। और उस वक्त का अभी तक वो मुतवल्ली बरकरार है। मैं खुद आकर मिल के आया हूँ। जी मलिक साहब, नहीं हो गया नहीं, ये बार बार तो ऐलान कर रहे हैं हम खिलाफ कार्रवाई। ठीक है, आपका जवाब देंगे मलिक साहब, जवाब दीजिए। वो बताइए, हमको हक है ये पूछने का, जवाब दीजिए। मैं खैरुद्दीन साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ। चेयरमैन साहब हों या कोई साहब हों, उनके बयानात और ऐलानात असल नहीं है। जो सीईओ की तरफ से जो अहकामात होते हैं उन अहकामात पर अमल होता है या नहीं होता, ये असल है। अखबार में कोई सा बयान देंगे उन अखबार के ऊपर हम जवाबदार थोड़ी। लेकिन मलिक साहब, चेयरमैन की अपनी एक पोजीशन होती है, उसके अपने बयान की भी कोई अहमियत होगी ना। एक बड़े पद पर बैठा है शुजात साहब, क्या चेयरमैन की कोई हैसियत, उसके बयान की कोई अहमियत नहीं होती है? शुजात अली साहब जी, मैं इसमें खास तौर पे एक बात कहना चाहता हूँ कि कई वक्त ऐसा हुआ है कि पोस्ट कार्ड पर सुप्रीम कोर्ट ने केस कबूल किया। कई बार ऐसा हुआ कि छोटी सी न्यूज आई अखबार में, उसको पिटीशन तस्वुर करके केस किए गए, फैसले भी हुए। तो ये जो हमारे दोस्त कह रहे हैं कि अखबारों में देने से कुछ नहीं होता, तो आप तो रोजाना अखबार पढ़ते हैं, पूरी शिकायतों का जायजा लेते हैं, तो फिर आप जो है कैसे कह सकते हैं कि अखबार में आने से कुछ नहीं होता? ये तो कोई मतलब ही नहीं हुआ। आपके आंख, आपके कान खुले होने चाहिए और आपको जो है एक्टिवली इन सारी शिकायतों पर गौर करना चाहिए, रास्ता निकालना चाहिए। और हम बार बार वक्फ बोर्ड से ये क्यों पूछ रहे हैं? क्योंकि वक्फ बोर्ड ने बड़ी शान से जो है दावा किया, हम ऐसा करेंगे, हम वैसा करेंगे। और दूसरी बात क्या है, वक्फ बोर्ड में इस कदर इख्तलाफात है, एक जो है ना बिल्कुल एक कमर्शियल दुकान की तरह ये लोग चला रहे हैं इसको। किस मेंबर का क्या फायदा है, कौन से मेंबर को कैसे फायदा होगा, चेयरमैन जो है किस तरह से सियासी लोगों को फायदा पहुंचाएगा, इस तरह की अगर दुकान चल रही है तो मैं समझता हूं कि इस पर बहस करना बेकार है। जिलानी जी मलिक साहब, चलिए ठीक है, मीडिया में ये सारी चीजें आ रही हैं मंजर आम पर, वक्त कम है, बहुत मुख्तसर से चाहूंगा, वक्फ बोर्ड क्यों नहीं पहले से गाइडलाइंस बनाता है? वक्फ बोर्ड सारी चीजें तय करके रखा जाए ताकि मुसलमानों को ये तकलीफ न हो जब वो कब्रिस्तान पहुंचे। मलिक साहब, आपकी बात दुरुस्त है, गाइडलाइंस बने हुए हैं, असल चीज होती है अमल दरामद। जी वही तो है, वही अमल ही तो नहीं हो रहा है। न उसूल की कोई कमी है, न रहनुमाई की कमी है जी। अमल दरामद में जो हमारा जो वक्फ बोर्ड का जो अमला होता है जी, और उसकी जो कुव्वत और ताकत है और उसमें जो काम करने वाले लोग हैं, उन सब में मिलकर तो सबसे ज्यादा ये है कि जब हम जो जनरल मुसलमान हैं वो जब ताकतवर होंगे, और जैसा हमारे खैरुद्दीन साहब पूछ रहे हैं, शुजात साहब पूछ रहे हैं, जब वो हमें बेदारी आएगी और हम बार बार सवाल करेंगे और उनको गिरफ्त में लेने की कोशिश करेंगे, घेरने की कोशिश करेंगे, तब कार्रवाई सही होती रहेगी। उसूल बने हुए जी, उसूल बने हुए हैं। एक महीने से ये सारा मसला चल रहा है, हम 2-3 डिबेट इस पे कर चुके हैं, लेकिन अमल का जो काम है वो जिम्मेदारी किसकी है? फिर क्या ऐसे वाकयात होते रहेंगे, हम फिर इसी पर बातचीत करते रहेंगे? अमल दरामद कौन जिम्मेदार है इसके लिए? अमल कौन कराएगा? आपकी इस बात से इख्तिलाफ है कि ये रोज कोई वाकया हो रहा है, 2 वाकयात हुए, एक मलिक साहब दूसरा वाकया है, फिर तीसरा होगा, हम फिर बातचीत करेंगे तीसरे पे। मैं ये चाह रहा हूं कि तीसरा वाकया न हो, गाइडलाइंस सख्ती के साथ अमल कराए जाएं। मैं आपकी तवज्जो दहानी का शुक्रिया अदा करता हूं और हमारे खैरुद्दीन साहब, शुजात साहब ने जो तवज्जो दिलाई है जी, बेशक हम सब भी मेंबर्स भी हमारे चेयरमैन साहब को तवज्जो दिलाएंगे, सीईओ को काम पर मामूर करेंगे। मैं वक्फ बोर्ड की कारकर्दगी अच्छी है, उसकी तारीफ और तौसीफ नहीं बयान कर रहा हूँ जी, उसमें कमजोरी है। ठीक है, शुजात साहब कुछ कह रहे हैं, वक्त कम है मेरे पास जी। शुजात साहब, पूरे मुतवल्लियों को बदनाम न किया जाए। नहीं, मुतवल्ली पूरे मुतवल्ली नहीं जी, जो मुतवल्ली की शिकायत आ रही है उस पर कार्रवाई हो जाए बस। सुनिए, हर मुतवल्ली ये नहीं कर रहा है, हम ये नहीं बोल रहे जी। शुजात साहब, जिलानी मैं ये कहना चाह रहा था
کھل کر آئی ہے یہ کہ یہ مجہول ادارہ ہے اور اس میں بے انتہا اختلافات ہیں. جب کسی ادارے میں اختلاف، تو میری گزارش ہے حکومت سے جی اس وقت بورڈ کو جلد سے جلد عاملانہ اختیارات دیے جائیں، ٹھیک. عدالت کے اختیارات دیے جائیں. وہ اگر ملتے ہیں تو شاید ہمارا بورڈ کام کے خاطر رہے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک. خیر الدین صاحب، صوفی صاحب لاسٹ کمنٹ آپ کا، وقت کم ہے. صوفی صاحب، خیر الدین صاحب. یہ میں دو باتیں کہنا چاہ رہا ہوں. جی ابھی جو کہا گیا ہے کہ آپ لوگ میڈیا میں آ کر کیوں بتاتے ہیں، میں چیئرمین صاحب کے چیمبر میں بیٹھ کر میں چیئرمین صاحب سے یہ کہا کہ دیکھیے قبرستان میں جو نگران کار ہیں وہ لوگ جگہ نہیں دے رہے ہیں، آپ انسپیکٹرز کے نمبر ہم کو دیجیے اور ہم وہاں ٹھہر کر بلائیں گے ان کو، اگر اس متولی کے خلاف کارروائی کریں گے. آج 1 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، ہمارے وقف بورڈ کے انسپیکٹرز کے نمبر ابھی تک جاری نہیں ہوئے. ٹھیک ہے ملک صاحب، آپ رکن ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ جو شکایتیں یہاں سے ملی اور جو سجیشن ملے ہیں بحیثیت ممبر، آپ وقف بورڈ میں یہ ساری چیزیں رکھیں گے تاکہ پھر کسی عام مسلمان کو یہ تکلیف نہ ہو. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ اس پورے مدعے پر ہم سے بات چیت کرنے کے لیے. ہم امید کرتے ہیں پھر کوئی ایسا تیسرا معاملہ ہمارے ڈیبیٹ میں نہ ہو. بہت بہت شکریہ. آداب.